तहलका न्यूज़ 7 को और प्रेस कीजिए इस घंटे को ताकि आप देख सकें बेहतरीन वीडियोस और न्यूज़ सबसे पहले। अगर हम सब ये चाहते हैं कि अंग्रेजी की जगह हमारी वतन की जबान तमाम मुल्क, तमाम कौम की जबान हो, तो इसके सिवा हमारे सामने कोई चारा नहीं कि एक मुद्दत तक हम सब्र और इंतजार करें और अंग्रेजी को कायम रखते हुए वतनी जबान की तालीम बढ़ाने की कोशिश करें। अब एक मुल्क या कौम की जिंदगी में 15 बरस की मुद्दत कौन सी बड़ी मुद्दत हुई, ये तो 15 दिन से भी ज्यादा नहीं। जहां तक जबान का ताल्लुक है तो आम तौर पर यह बात मान ली गई है कि कौमी जबान वो जबान हो सकती है जो उत्तरी हिंद की जबान हो, लेकिन इस वक्त उत्तरी हिंद की जबान के लिए 3 नाम पैदा हो गए हैं: उर्दू, हिंदी और हिंदुस्तानी। हिंदुस्तानी अपने वसी दामन में उत्तरी हिंद की जबान के तमाम रंग और रूप ले सकती है। उसमें हिंदी भी आ सकती है, उसमें उर्दू भी आ सकती है और इसके सिवा एक नए फैलाव की गुंजाइश भी रह जाती है। हिंदुस्तानी किसी भी अंसर को खारिज नहीं करती, बल्कि हर चीज को अपने अंदर समेट लेती है। इल्मी जबानें इस तरह नहीं बना करती जिस तरह बनावटी उसूलों और पाबंदियों के जरिए एक चीज बनाई जाती है। जबानें बनाई नहीं जाती, जबानें खुद ब खुद बनने लगती हैं। जबानें ढाली नहीं जा सकती, बल्कि खुद ब खुद ढलने लगती है। आप लोग जबानों पर बनावटी उसूलों और पाबंदियों के कुफ्र लगा सकते, लेकिन लगाने से कोई फायदा नहीं होगा, क्योंकि वो ताले वो कुफ्र लगेंगे नहीं, बल्कि खुद ब खुद खुलकर नीचे गिर पड़ेंगे। जबान का कानून आप सबकी पकड़ से बाहर है। हर चीज के लिए कानून बनाया जा सकता है, लेकिन जबानों की कुदरती चाल के लिए कोई भी कानून साजी नहीं की जा सकती है। जबानें खुद ब खुद अपने लिए एक रास्ता इख्तियार कर लेती है और फिर उसी रास्ते पर चलते चलते अपनी मंजिले मकसूद तक पहुंच सकती है। खुद गांधी जी का और कांग्रेस पार्टी का इसी राय पर अमल रहा। और जब कॉन्स्टिट्यूशन के सिलसिले में यह बात कांग्रेस पार्टी के सामने आई तो मैंने कुदरती तौर पर इसी राय पर जोर दिया। मुझे तवक्को थी कि कम से कम कांग्रेस के पुराने साथी अपनी जगह से नहीं हिलेंगे, गांधी जी के सिद्धांतों पर जमे रहेंगे। लेकिन अफसोस, मैं अपनी ये बात आप सबसे छुपा नहीं सकता कि मुझे बेहद मायूसी हुई ये देख करके चंद गिनी हुए कदमों के सिवा बाकी तमाम कदम अपनी जगह से हिल रहे थे। बिलाखिर ये मामला ड्राफ्टिंग कमेटी के सुपुर्द कर दिया गया और उस कमेटी से दरखास्त कर दी गई कि कॉन्स्टिट्यूशन के इस हिस्से का एक नया मसवदा तैयार किया जाए और फिर पेश किया जाए। और इस कमेटी में कुछ
نئے ممبران بھی بٹھائے گئے، ان میں سے ایک میں تھا۔ اس کمیٹی کے پہلے اجلاس میں بھی میں شریک رہا، لیکن وہاں میں نے یہ دیکھا کہ اکثریت پہلے سے ہی ایک خاص رائے پر جمی ہوئی تھی اور کسی بھی طرح سے اس بات کے لیے راضی نہیں تھی کہ ہندی کی جگہ ہندوستانی کو اختیار کر لیا جائے، یا پھر ہندی کی تشریح کر کے اس کے مفہوم میں ایک نیا پھیلاؤ پیدا کیا جائے۔ اس صورتحال میں میں نے محسوس کیا کہ میرا وہاں رہنا تقریباً بیکار ہے، اس لیے میں نے اپنا استعفیٰ دے دیا اور اس کمیٹی سے الگ ہوا۔ مجھے یہ دیکھ کر سخت مایوسی ہوئی کہ اس طرف سے لے کر اس طرف، یعنی کہ ہر طرف تنگ خیالی چھائی ہوئی ہے۔ تنگ خیالی کا مطلب سمجھا؟ نیرو مائنڈڈنس، یعنی کہ دماغ کا چھوٹا اور سمٹا ہوا ہونا، اور ہر طرح سے پھیلاؤ اور اونچائی سے انکار کرنا۔ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ایسا تنگ دماغ لے کر ہم دنیا کی بڑی قوم ہرگز نہیں بن پائیں گے۔ ہندوستانی کے خلاف جو بھی کچھ کہا گیا، اس میں سے اس بات پر سب سے زیادہ زور دیا جاتا ہے کہ اگر ہندی کی جگہ ہندوستانی کو اختیار کر لیا گیا تو اس میں اردو کے لیے گنجائش پیدا ہو جائے گی۔ میں جاننا چاہتا ہوں کہ اگر اس طرح کی گنجائش پیدا ہوئی تو کون سی قیامت ٹوٹ پڑے گی، کون سی قیامت ٹوٹ پڑے گی۔ میرے دوست مجھ سے ناراض نہ ہوں گے اگر میں یہ بھی کہوں کہ اس تنگ خیالی کا دوسرا منظر میں نے اعداد یعنی کہ نیومرلز کی بحث میں بھی دیکھا تھا۔ دراصل زبان کا یہ مسئلہ جس طرح سے حل ہونا چاہیے تھا اس طرح سے حل نہیں ہوا۔ میں نے کوشش کی، میرے چند دوستوں نے کوشش کی، لیکن پھر ہم نے یہ محسوس کیا کہ موجودہ آب و ہوا میں اس سے زیادہ لچک پیدا نہیں ہو سکتی ہے جس قدر مسٹر ینگار کی ترمیم میں پیدا ہو گئی ہے۔ لائے اس بت کو التجا کر کے، کفر ٹوٹا خدا خدا کر